अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मौसम यहाँ बाहर बारिश का होने वाला है, बिल्कुल बारिशी मौसम है और हर तरफ बादल ही बादल छाए हुए हैं। बल्कि मैं चाह रहा था कि थोड़ा सा आपको वो दिखाऊं भी सही। तो आज कल भी बारिश हुई थी, आज भी बारिश का बहुत ज़्यादा इम्कान है। और ये देखें जी, हवा चल रही है ठंडी ठंडी। और बाहर जो है इस वक्त ये आप देख सकते हैं, ऊपर बादल देखें, काले बादल। ये सारे जनाब बिल्कुल बरसने के लिए तैयार हैं। ये हैं जी। आप आएँ जी सियासी बातों की तरफ। बात यह है कि जनाब इमरान ख़ान ने कल जो माफ़ी मांगी है, सारे चैनल्स टीवी उसके ऊपर भी बात कर रहे हैं। अभी साद रफ़ीक साहब का बड़ा ज़बरदस्त बयान आया है, लेकिन उस बयान के ऊपर आप तबसरा ये देखें, ये करें कि इमरान ख़ान लाडला कहता है कि जनाब इलेक्शन कराओ, और पूरा पाकिस्तान सैलाब में डूबा हुआ है, और ये कहता है जी इलेक्शन कराओ इलेक्शन कराओ इलेक्शन कराओ, और जलसे कर रहा है, और एक जलसे के ऊपर 10 करोड़ रुपए लेता है। ये 10 करोड़ रुपया लगता है, तो ये कहाँ से लेता है, ये भी वो सवाल उठा रहे थे। और बाकी जो उन्होंने एक बात की है ना कि ये जी इमरान ख़ान अभी भी लाडला है और इससे सब डरते हैं, ये उन्होंने फ़िक्रा बोला है। और भाई सब डरते हैं तो उस सब डरने में आप भी शामिल हैं ना, आप भी शामिल हैं ना उस डर में। आप निकले मैदान में, आप भी निकले मैदान में, उसका सियासी मुकाबला तो करें, तो फिर उसका हिसाब होगा। जब वो अकेला ही मैदान में है तो उसने तो बढ़के मारनी है, सारा कुछ करना है उसने। इसलिए आप मैदान में निकलें और उसका मुकाबला करें। आपने उसको खुला मैदान दिया हुआ है, जिसकी वजह से ये वो सारा कर रहा है। ठीक है, तो सियासी पार्टी है, वो कहते हैं जी हमने जलसे करने हैं, बिल्कुल ये करने हैं। असल बात ये है दोस्तों कि जो हुकूमत में आता है ना, अभी इमरान ख़ान को अभी हुकूमत दे दी जाए ना, वो कहेगा जी 1 साल की एक्सटेंशन भी कर दें, अभी इलेक्शन की ज़रूरत नहीं है। यही मुनाफिकाना पॉलिसी होती है हर जगह पे, जिसका इस्तेमाल होता है। और अवाम बेचारे जो है ना, वो ट्रक की बत्ती के पीछे लग जाते हैं, सारे अवाम। अब ये तो हो गई सियासी बात। एक बात जो इमरान ख़ान के हवाले से मैं ये करना चाह रहा हूँ, इमरान ख़ान ने माफ़ी मांगी है, ठीक है, कुछ कह रहे हैं ठीक है, कुछ कह रहे हैं गलत है। तो वो गलत इसलिए कह रहे हैं कि बढ़के जो ये मारता था इमरान ख़ान कि मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा और मैंने कभी गलती की नहीं है, और मैं ये सारा, अब वो कहता है जी मैं उसके घर भी जाना चाहता हूँ और वो ज़ेबा से जो है ना वो माफ़ी मांगना चाहता हूँ। तो बेशरम इंसान तो है, नो डाउट, कि उसको इतना शर्म नहीं आया कि एक ख़ातून जज को वो सरेआम धमकी दे रहा है। लेकिन वो तो बेशरम है, लेकिन जिन लोगों ने उसको रिलीफ दिया है उनके बारे में आप क्या कहेंगे? जिन्होंने उसको ज़बरदस्ती मजबूर किया है माफ़ी पे कि तुम माफ़ी मांगो माफ़ी मांगो माफ़ी मांगो। वो कहते हैं ना जी, टरखो तो टरखाओ वरना खुद टरख जाओ। हमें ये लग रहा था कि अगर ये अतर मिनल्ला साहब की बात नहीं ना मानेगा इमरान ख़ान, माफ़ी माफ़ी माफ़ी, तो अतर मिनल्ला माफ़ी मांग लेंगे। मुझे ये लग रहा था कि वो कहेंगे ठीक है जी, अदलिया के हिसाब से हुआ है, अगर इमरान ख़ान माफ़ी नहीं मांगता तो ज़ेबा आपसे मैं माफ़ी मांगता हूँ। ये लग रहा था ना, आपको भी लग रहा था, मुझे भी लग रहा था। लेकिन एक मैं बात बताऊँ इमरान ख़ान, तुझे और माफ़ियों का भी लोगों ने मुतालबा किया है, हमने भी किया है, कानूनी टीवी भी ने भी किया है, चैनलों पे भी आ रहा है। तेरी ज़बान अक्सर फिसलती है और तुम तौहीन रसालत, तौहीन इस्लाम, तौहीन कलमा, तौहीन अल्लाह, हर चीज़ के ऊपर तुमने तौहीन की है मजहबी हवाले से, और लोगों के दिल दुखाए हैं, बहुत सारे लोगों के दिल दुखाए हैं आपने। ठीक है, लिहाजा उसके ऊपर आपने माफ़ी नहीं मांगी। ये सवालिया निशान है ना। आपको सारी कौम कहती रही कि इमरान ख़ान मांग लो माफ़ी, कि आप कहें जी कि मेरे ये स्लिप ऑफ टंग है, ये वो, उसके ऊपर तो आपने माफ़ी नहीं मांगी। इधर आपको लगा है
کہ جناب میں جیل نہ چلا جاؤں یا نااہل نہ ہو جاؤں، تو آپ نے فوراً معافی مانگ لی ہے، اور وہ اسلامی معافی تو آپ نے نہیں مانگی۔ کیا اسلامی معافی اس کا بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ سب سے پہلے وہی بنتا ہے۔ جس دن تمہاری زبان سلپ ہوتی ہے اسی دن تم کو معافی مانگنی چاہیے کہ جناب مجھے معاف کر دیں، یہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں، اللہ کے رسول سے معافی مانگتا ہوں، مسلمانوں سے معافی مانگتا ہوں۔ یہ تمہیں چاہیے، یہ بہت بڑی بات ہے، یہ والی۔ لیکن اس کی آپ نے معافی نہیں مانگی، اس کی پھر سزا پھر اللہ ہی دے گا آپ کو، اس کی سزا اللہ ہی دے گا نا۔ اس کی سزا تو آپ کو اتر میں اللہ نے دینی تھی، آپ نے فوراً معافی مانگ لی، اب اس کی سزا آپ کو وہ ادھر سے ہی آئے گی جدھر سے آتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا جو نام نہاد مقبولیت تھی، نام نہاد کوئی مقبولیت نہیں تھی، اکیلا میدان میں پھر رہے تو اس کی مقبولیت ہے نا۔ وہ جی پاکستان کا سب سے بڑا مقبول لیڈر ہے، وہ جی پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے، یہ پروپیگنڈا ہے۔ پروپیگنڈا کیوں ہے؟ کیونکہ وہ اکیلا پھر رہا ہے نا، اکیلا پھر رہا ہے۔ لہٰذا عمران خان کے جو یہ اقدامات ہیں، تو یہ جو مقبولیت کی آپ بات کر رہے تھے نا، وہ یہ ہے کہ اس کی مقبولیت میں، نام نہاد مقبولیت میں، وہ تو میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا، اس کی مقبولیت میں خاطر خواہ کمی ہوئی ہے۔ یہ جو اسلامی تو اس کی جو مقبولیت ہے اس میں خاطر خواہ کمی ہوئی ہے۔ بہت بڑا طبقے کا اس نے دل دکھایا ہے، طبقے کا کیا، پورے پاکستان کا دکھایا ہے۔ اب صرف وہ یوتھی ہی ہیں جو لٹ کپے مرید ہوتے ہیں نا جڑے، وہی عمران خان کے ساتھ ہیں، باقی عام پبلک میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے۔ اور آپ وہ سوشل میڈیا پہ اس چیز کا اظہار دیکھ سکتے ہیں کہ عمران کے اوپر کتنے لوگ جو ہے نا وہ غصے میں آ رہے ہیں۔ تو یہ اس لیے سعد رفیق صاحب، حکومت آپ کی ہے، ڈرتے ہیں تو آپ ڈرتے ہیں، یہ والا بیان آپ نے اچھا نہیں دیا کہ ہر کوئی عمران سے ڈرتا ہے۔ عمران سے ڈرتے ہو، تم بھی ڈرتے ہو، سب ڈرتے ہو، اس کا مقابلے کے لیے میدان میں نہیں آتے۔ ایک جو کھلاڑی ہوتا ہے نا، وہ جس طرح کے داؤ پیچ لگا رہا ہوتا ہے، دوسرے مد مقابل کو بھی وہ لگانے پڑتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے یہ خالی بیان دے دینا ٹی وی پہ کہ وہ جی فلانا ہے، یہ ہے، وہ ہے، اس کے مقابلے پہ نکلو، باہر نکلو اس کے مقابلے پہ۔ اس کا اگر آپ یہ فتنہ ہے تو فتنے کو ختم کرنا حکومت کا کام ہے، عوام کا کام نہیں ہے۔ میں یہ سجیشن دے رہا ہوتا ہوں تو وہ کہتے ہیں وکیل صاحب تسی کیوں نہیں ایف آئی آر کران دے، وکیل صاحب تسی کیوں نہیں فلانے دی بیل پیش ہوندے، یہ ہمارا کام نہیں ہے۔ ہمارا کام ہے بتانا، اس کے اوپر تبصرہ کر کے بتانا کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو لو جی، ابھی میں بات کر ہی رہا تھا کہ یہ جناب بارش شروع ہو گئی ہے، اور یہ دیکھیں یہ بارش شروع ہو گئی ہے بالکل، اور آج جمعے کا دن ہے، آپ کو پتہ ہے۔ تو یہ دیکھتے ہیں جی بارش آج کتنی ہوتی ہے، کہاں ہوتی ہے۔ موسم بہرحال بہت اچھا ہے، ویسے بھی اچھا موسم آ گیا ہے۔ تو دوستو، یہ ہم سب مل کے جو ہے نا اس فتنے کی سرکوبی کرنی پڑے گی، اور حکومت کا اس میں مین رول ہوگا۔ اور آخری خبر یہ دیتا جاؤں کہ آج شہباز شریف صاحب کا اقوام متحدہ میں خطاب ہے، اور امید ہے کہ وہ پورا خطاب جو ہے قومی امنگوں کی ترجمانی کرتے ہوئے کریں گے، اور اس میں جو سارے مسائل ہیں ہمارے مسلم امت کے، پاکستان کے، یہ سارے سیلاب کے ہر چیز کو وہاں اجاگر کریں گے۔ ویسے وہ ملاقاتیں وغیرہ تو بڑے اہم طریقے سے کر رہے ہیں، اور ان کا وہاں جانا بہت ضروری تھا۔ وہ گئے ہیں وہاں پہ، سیلاب زدگان کے حوالے سے بھی انہوں نے بڑی آواز اٹھائی ہے، ہر جگہ اٹھائی ہے انہوں نے، آواز بہت اٹھائی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو امید ہے دوستو آپ کو اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹ کریں گے۔ تو یہ چونکہ اب جمعے کا ٹائم بھی ہونے والا ہے،
تو ہم آپ سے خدا حافظ کریں گے. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ.